6 नंबर भी याद है। बस फिर इनके 6 नंबर भी याद करने में खत्म करता हूँ, हजरत का बयान मुफस्सल होगा इंशाअल्लाह। इनके भी 6 नंबर है। एक बेचारा तालिब इल्म था, पढ़ने गया कहीं अरबियों के मदरसे में। अब वहां जब पढ़ना पड़ता था, ये सर्फ याद करो, नाहव याद करो, ये बड़ा तंग आया। ऐसा मदरसा हो जहां बगैर पढ़े संद मिलती हो। अब बेचारा बैठा है, कोई गैर मुकल्लफ गुजरे लगा, यहाँ बैठा। उसने कहा भाई मदरसे वाले पढ़ाते हैं, मेरा पढ़ने को जी नहीं चाहता, घर वाले तंग करते, पढ़ के आओ, संद लेके आओ। तो फिर हमारे यहाँ आ जाओ। वो ले गया, उसने संद लिख दी, ये ले लो। उसने कहा सनद तो लिख दी, लेकिन ये तो मुझे पढ़नी भी नहीं आती, क्या लिखा है नहीं आता। ने कहा कि हम इतना लंबा चौड़ा नहीं पढ़ाते, बस 6 नंबर याद कर लो। जी कौन सा? उनका पहला नंबर ये है कि जब किसी से मिलो, वो जिस हाल में हो, और कहो हज़रत इस किस्म का रुमाल किस हदीस में आता है जी, यूं बैठना किस हदीस में आता है, इस किस्म की रेड़ी किस हदीस में आती है, इस किस्म की ऐनक किस हदीस में आती है, इस तरह की टेप किस हदीस में आती है। अब वो बेचारे भागे फिरेंगे कि मौलवी साहब की हदीस निकाल के दो, वो कोई हदीस वाला आ गया, वो हदीस के बगैर बात ही नहीं करता। और तेरा काम होगा कि गली बाजार में कहे बस जी उम्मतियों की फिक्र पढ़ाते हैं, किसी को हदीस नहीं आती, मैंने हदीस पूछी कोई बता सका नहीं। अब इतने काम के लिए किसी इल्म की जरूरत है? ये 6 साल के एक बच्चे को हम भेज देते हैं, वो बाजार में हर रेडी पर हाथ रख के पूछेगा कि ये रेडी किस हदीस में भी आती है, पूछेगा या नहीं आती? उसने कहा ये तो बात हजरत आपने गुर की बात बताई, मैं तो किसी को चाहे में कोई मेरे सामने ना खड़ा होके खड़े होने की हदीस पूछेगा, कोई ना बैठे, कोई कपड़ा पहनेगा तो रंग की हदीस पूछ लूंगा। ये तो आपने ऐसा काम बताया कि किसी को मैं चैन से अब बैठने नहीं दूंगा। लेकिन एक दिल में खदशा है थोड़ा सा, वो क्या कि आखिर मैं भी वहां जाकर कोई काम करूंगा या नहीं। अगर किसी ने मुझसे पूछ लिया कि ये किस हदीस में है, फिर उसने कहा डरते क्यों हो, दूसरा नंबर याद कर लो। ये क्या? ये कहा जब तुमसे कोई पूछे ना कि ये तुम्हारी हालत किस हदीस में है, तो फौरन जवाब देना किस हदीस में मना है, किस हदीस में मना है। और पूरे इलाके में शोर मचा देना कि कुछ नहीं आता हनफियों को, इस ऐनक के सबूत की हदीस मांगी थी, उसके मना की मांगी थी, ना वो मिली ना ये मिली। कितने नंबर हो गए? 2। उसने कहा कि ये तो बात ठीक है, लेकिन सारी दुनिया अनपढ़ों की नहीं, मसलूम इतना बड़ा मदरसा है जहां दौरा हदीस शरीफ होता है। अब मैं कोई ऐसी बात पूछ बैठूं जो सचमुच हदीस में मिल जाए और वो हदीस ले आए, तो ये बताओ कि मान लूं या ना। उसने कहा मानने की क्या जरूरत है। देखा फिर अब क्या करो। देखा तीसरा नंबर एक उन्होंने बता दो कि जिस तरह राफजी हजारों सहाबा में से 4-5 को मानते हैं, हम हदीस की सैकड़ों किताबों में से सिर्फ 6 मानते हैं, बाकी मानते नहीं। अब वो तहावी चीज रहेंगे, हाँ ये नहीं हमें मानता, ये नहीं मैं मानता, यानी किसी एक हदीस का इनकार नहीं, पूरी किताबों का इनकार है। हालांकि आपके दौरा हदीस शरीफ हो रहा है, कभी किसी तालिब ने ये नहीं कहा कि इमाम बुखारी शाफी थे, मैं हनफी हूं, मैं नहीं पढ़ता बुखारी। कब कहा किसी उस्ताद ने ये कभी नहीं कहा कि अबू दाऊद तो हम्बली थे, मैं क्यों पढ़ा अबू दाऊद। भाई मौता इमाम मालिकी पढ़े, हम क्यों पढ़े। हम कहते हैं हदीसें तो अल्लाह के नबी पाक की है ना। हमारे यहाँ ये जिद और तासुब नहीं, ये मेरा तेर नहीं कि ये हदीस मेरी है और वो तेरी है। वो कहते एक पीर साहब थे, उनके मुरीद एक गांव में रहते थे, कहीं आपस में दोनों मुरीद लड़ पड़े। पीर साहब बेचारे आ गए, जो पहले घर मुरीद का आया ना वहां चले गए, वो लड़े हुए थे दोनों। तो किसी ने बताया कि हजरत तशरीफ लाए हैं, तो सारा सवाब तो खिदमत का वो कमा रहा है। इसने कहा कि पीर साहब तो हमारी मुश्तरका जायदाद है ना, चलो मैं भी जाता हूँ। ये गया तो वो एक टांग दबा रहा था हजरत की, ये फारिग थी, ये जल्दी से इसने ये दबानी शुरू कर दी। लेकिन जरा तेजी में जो बैठा ना, तो ये उंगली इस टांग को लगी जिसको दूसरा दबा रहा था। उसने समझा कि इसने मेरे हाथ में दस्तंदाजी की है। उसने पीर साहब की इस टांग पर जोर से मुक्का मारा कि तू कौन होता है मेरी टांग को उंगली लगाने वाला।
یہ اٹھا, یہ ڈنڈا لے اور زور سے اس پر آیا. تو کون ہوتا ہے میری ٹانگ پر مکہ مار؟ اب وہ اٹھ کے کلاڑی لے آیا. اس نے کہا اللہ کی قسم آج شریک کی ٹانگ نہیں رہنے دوں گا, کاٹ کے چھوڑوں گا. یہ سب بیچارے ہاتھ جوڑے کہ خدا کا واسطہ ہے ٹانگ میری ہے, اللہ کے واسطے معاف کر. وہ کہتا نہیں یہ شریک کی ٹانگ ہے, یہ ہم کاٹ کے چھوڑیں گے. غیر مقلد کہتا ہے بے شک تعلیم نبی پاک کی حدیثیں ہیں لیکن لکھنے والا حنفی ہے, یہ شریک کی ٹانگ ہے, ہم اس کو کاٹ کے چھوڑیں گے. موتا امام محمد میں بے شک حدیثیں اللہ کے نبی پاک کی ہیں لیکن یہ شریک کی ٹانگ ہے, اس کو ہم کاٹ کے چھوڑیں گے. یہ میر اور تیر کے لیے تیسرا نمبر رکھا ہوا ہے. کتابوں کا انکار ہو رہا ہے اور ہمارے پاس دوست آتے ہیں جی یہ کتاب وہ نہیں مانتے, اس سے حدیث نہ دکھاؤ. کیوں نہ ہم ان کے لیے اپنے نبی کے حدیثوں کا انکار کریں؟ میں کہتا ہوں جس کتاب کو نہ مانے اس کی پہلے دکھاؤ تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ لوگ منکرین حدیث میں تھے. آپ حدیثیں پڑھیں بار بار اسی کتاب سے, آپ حیران ہوں گے, ٹوٹ کر بھاگے گا حدیث سن کر. تو کتنے نمبر ہو گئے؟ ہمارے ضلع اوکارا میں ایک ہائی اسکول ہے, اس کے ارماز صاحب بابا فرید بن گنج شکر کی اولاد میں سے ہیں. بیچارے نماز نہیں پڑھتے تھے. 5 ٹیچر غیر مقرر ہے, 4 تو فارغ التحصیل عالم اور 5واں بیچارہ کریم سی ہے سائنس ٹیچر. ہمارا ایک چلا گیا بیچارہ تبلیغی جماعت والا یاسین طائب اس کا نام ہے, وہ ہیڈماسٹر صاحب کو رائے گڑھ لے گیا. 2-4 دن بھی لکھوا دیے. نتیجہ یہ ہوا کہ ہیڈماسٹر صاحب پکے 5 وقت نمازی بن گئے. اب ایک تو ہے نا تبلیغی جماعت کا کام کہ جو نماز نہیں پڑھتے ان کو کہنا بھی نماز پڑھو, ٹھیک ہے نا. کھیتوں میں پھر رہے بھی آپ کہاں تھے؟ وہ بیچارہ مسلمان تھا, کلمہ پڑھتا تھا لیکن نماز میں سوتے ہیں یاد دلانے گئے. دکان پر کھڑے ہیں, مکان پر کھڑے ہیں, تو آپ کے علاقے میں غیر مقلد بھی 8-10 جاتے ہیں بے نمازوں کے پاس؟ نہیں, ان کا کام بعد میں شروع ہوتا ہے. جب شروع کر دی کسی نے نماز پھر یہ آ جاتے ہیں تیری نہیں ہوتی, تیری نہیں ہوتی, تیری نہیں. ان کا کام ہے بے نماز کو نماز پر لگانا. ان کا مشن ہے نمازی کے دل میں اتنے وسوسے ڈالنا کہ وہ بیچارہ چھوڑ ہی جائے کہ نہیں ہوتی تو کیا. ان کے الٹ مشن ہے. تو اب وہ ہرماس صاحب جو نماز پڑھنے لگے, اب آ گیا یہ ہرماس صاحب آپ کی تو نماز ہی نہیں, آپ کا جو وضو نہیں ہوتا. اس صلاۃ الرسول آگے سیال کوٹی کی, ادھر سے جناب کئی کتابیں ڈھیر لگ گیا. اب بیچاروں کو نیا شوق ہوا تھا حدیث پڑھنے, دین کی بات طرف, اس نے پڑھنی شروع کر دی. ایک دن والی یاسین طائب سے کہنے لگا کہ یاسین بھائی تیرا میں شکر گزار تو بہت, نماز پر لگا دیا لیکن میں اب آگے جا رہا ہوں ذرا. کہا آگے کدھر؟ اس نے کہا دیکھو کتنی کتابیں ہیں حدیث کی. اس نے دیکھا کہ 2-4 دن نہ جائے, ہم امین صاحب کو بلاتے ہیں ذرا, کہ جلدی بلاؤ. پھر میں گیا, انہوں نے صلاۃ الرسول نکال کر میرے سامنے رکھے. ماں صاحب نے, سارے ٹیچر بھی بیٹھے تھے. کہیں گے یہ جو حدیث عبادہ بن صامت والی اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اس میں نسائی شریف کا حوالہ بھی تھا. میں نے نسائی کھول کے سامنے رکھی. میں نے کہا صادق صاحب نے جو آخری جملہ لکھا نا اس میں فَإِنَّهُ لَا صَلَاةَ لِمَن لَّمْ يَقْرَأْ بِهَا, یہ نسائی میں نہیں ہے. ہرماس صاحب کہنے لگے ایسا ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا ہو گیا ہے, ہو سکتا کیا. اب وہ دیکھے دونوں طرف کتاب کو, تو مولوی صاحب یہ کیا ہے, اتنا دھوکہ. میں نے کہا یہ تو اس کا ہے جس کا نام صادق ہے, جن کا نام